अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, पंजाब असम्बली से पीटीआई के 26 अरकान को मुअत्तल करने के बाद स्पीकर पंजाब असम्बली ने इन 26 अरकान की नाअहली के लिए रेफरेंस दायर कर दिया है। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद ख़ान जो हैं वो ख़ुद आज इलेक्शन कमीशन पहुँचे और इलेक्शन कमीशन में उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर रेफरेंस दायर कर दिया है कि इन अरकान को नाअहल करार दिया जाए। क्यों? क्योंकि इन अरकान ने 27 जून का जो इजलास हुआ था पंजाब असम्बली में, उस इजलास में हंगामा बर्पा किया, बदतमीज़ी की, शोर शराबा किया। न सिर्फ शोर शराबा बल्कि गालम गलोच, हाथापाई, तोड़ फोड़ ये भी किया। मलिक अहमद ख़ान जो हैं स्पीकर कौमी असम्बली, वो कहते हैं कि भाई एहतजाज तो हक़ है सबका, पुरअमन एहतजाज करना चाहिए। ऐवान में जो डेकोरम होता है या जो पार्लिमानी आदाब होते हैं उनको मलहूज़े ख़ातर रखना चाहिए, उनको नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। इन्होंने रेड लाइन क्रॉस कर दी, इन्होंने तमाम हदें पार कर दी एहतजाज की, अखलाकियात की और तहज़ीब का दायरा जो है इन्होंने वो क्रॉस किया। तो लिहाजा इन्होंने हल्फ की खिलाफ वर्जी की है, अपने हल्फ की खिलाफ वर्जी की है। तो ये हल्फ की खिलाफ वर्जी आइन की खिलाफ वर्जी है। मैं इलेक्शन कमीशन में ये सवाल छोड़ रहा हूँ इलेक्शन कमीशन के ऊपर कि हल्फ की खिलाफ वर्जी करने वाले का क्या करना चाहिए। क्या उनको नाअहल नहीं होना चाहिए? क्या उनसे असम्बली की नशस्त खाली नहीं करानी चाहिए? क्योंकि जो बंदा हल्फ की पासदारी नहीं कर सकता उसको असम्बली में रहने का हक़ नहीं है। ये मलिक अहमद ख़ान ने जो मीडिया से गुफ्तगू की है इलेक्शन कमीशन के बाहर, उसमें उन्होंने कहा है कि भाई जो हल्फ की पासदारी नहीं कर सकता मेंबर, उसको असम्बली में रहने का कोई हक़ नहीं है। ये तो 25 है, अगर 35 भी होते तो भी मैं इनको इसी तरह डील करता जिस तरह इनको 25 को किया है। तो इतलात ये आ रही हैं पंजाब असम्बली से, पंजाब से, कि नून लीग ने तय किया हुआ है कि इन अरकान को फारिग करना है। अब इसमें माजी में हमने इतनी बड़ी तादाद में शोर शराबा करने पर, हंगामा आराई करने पर, इतनी बड़ी तादाद में हमने नाअहली या मुअत्तली नहीं देखी। इनको मुअत्तल किया है 15 इजलासों तक। अब आप हिसाब लगाएं कि महीने डेढ़ में एक इजलास होता है या 2 महीने में, तो 15 इजलास का मतलब है कि तकरीबन है पूरी असम्बली, पूरा टेन्यूअर जो है 5 साल जो बाकी रहता है, पौने 4 साल या 3.5 साल, इस पूरे अरसे के लिए समझे मुअत्तल कर दिया है। तो अगर मुअत्तल ही कर दिया है, अब अगर नाअहल नहीं भी होते तो भी असम्बली मुद्दत पूरी कर लेगी और इनकी बारी नहीं आनी, इनकी मुअत्तली ख़त्म नहीं होनी। मेरी कैलकुलेशन के मुताबिक अंदाज़ा ये राउंड अबाउट इतना ही है। ज़्यादा से ज़्यादा अगर कोई आ भी गए तो आखिरी इजलास में आ सकते हैं, जब असम्बलियाँ ख़त्म हो रही होंगी तो उस वक़्त कोई फ़ायदा नहीं है। तो ये असम्बली से तो आउट इनको कर दिया गया है। हाँ, माजी में एहतजाज होते रहे हैं, हर जगह पे एहतजाज होता है, कौमी असम्बली में होता है, सूबाई असम्बली में होता है। पूरी दुनिया में जो जमहूर है, जो पार्लिमान है, जहाँ जहाँ जमहूरियत है, जहाँ जहाँ पार्लिमान है, वहाँ एहतजाज होते रहते हैं। और लेकिन एहतजाज का एक दायरा होता है, एक लिमिटेशन होती है कि भाई आप इस लिमिट में रहकर, इन हुदूद के अंदर रहकर आपने एहतजाज करना है। कापियाँ फाड़ी जाती हैं, स्पीकर डाइस का घेराव किया जाता है, रोस्ट्रम का धरना दिया जाता है, नारेबाजी की जाती है, प्ले कार्ड ले आते हैं, ये सारा कुछ तो होता है। लेकिन गालम गलोच और हाथापाई और तोड़ फोड़, ये तो बिल्कुल कतई इसकी इजाज़त किसी भी आइन में, किसी भी जमहूर में, किसी भी सिस्टम में, निज़ाम में इसकी इजाज़त कहीं भी नहीं होती। लेकिन पीटीआई ने ये रवायात दोबारा से ज़िंदा की हुई हैं। पहले माजी में ये पीपल्स पार्टी और नून लीग आपस में इस तरह करते रहे हैं, 90 की दिहाई में आपस में इसी तरह ही रवैया रहा है, नून लीग का भी, पीपल्स पार्टी का भी। लेकिन नून लीग और पीपल्स पार्टी ने सीखा है अपनी गलतियों से, माजी की गलतियों से पीपल्स पार्टी और नून लीग ने सीखा है।
اس کا ازالہ کر رہی ہیں دونوں جماعتیں۔ اب ان کے درمیان ہاتھا پائی اور گالم گلوچ نہیں ہوتی، لگ رہا ہوتا ہے کہ یہ مہذب سیاستدان ہے۔ خواجہ آصف اگر بات کر رہا ہوتا ہے چلو طنز جملے بازی یہ تو چلتا ہے، لیکن وہ بھی اخلاقیات کے دائرے میں رہ کر، پارلیمانی آداب جو ہوتے ہیں ان کو نظر میں رکھ کر طنز بھی ہوتا ہے، مزاح بھی ہوتا ہے، تنقید بھی ہوتی ہے، ایک دوسرے کا پوسٹ مارٹم بھی کیا جاتا ہے، آئینہ بھی دکھایا جاتا ہے، لیکن گالم گلوچ تو نہیں کی جاتی۔ نوید قمر، خورشید شاہ، خواجہ سعد رفیق، اب یہ لوگ بول رہے ہوتے ہیں تو پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ بھئی یہ ایک میچور سیاستدان ہے، میچور اور مہذب سیاستدان ہے، مہذب آدمی ہے، منتخب نمائندے ہیں۔ لیکن پی ٹی آئی کے لوگ جب کھڑے ہوتے ہیں تو گالم گلوچ، بد اخلاقی، بد زبانی یا ہاتھا پائی، یہ جو پچھلی اسمبلی تھی عمران خان کے دور کی، مراد سعید اور یہ کیا کرتے تھے، یہ ہاتھا پائی کرتے تھے، ایک دوسرے کو مارنے آتے تھے، گلا پکڑتے تھے، گھونسے مکے لاتے مارتے تھے ایک دوسرے کو، یہ رویہ ان کا رہا ہے۔ تو اب وہی رویہ پنجاب اسمبلی میں بھی اپنایا ہوا ہے۔ قومی اسمبلی میں آج کل وہ رویہ اس لیے نہیں ہے کیونکہ قومی اسمبلی میں ایک تو تعداد کم ہے، دوسرا تھوڑا سا سیکھا ہے شاید قومی اسمبلی میں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، تنقید کر رہے ہوتے ہیں، عمر ایوب ہیں یا باقی لوگ ہیں، وہ شدید تنقید کر رہے ہوتے ہیں حکومت پر، لیکن گالم گلوچ نہیں کرتے، ہاتھا پائی نہیں کرتے، توڑ پھوڑ نہیں کرتے۔ صوبائی اسمبلی میں، پنجاب اسمبلی میں انہوں نے وہ روایت ابھی بھی زندہ رکھی ہوئی ہے۔ مریم نواز 27 جون کو تقریر کر رہی تھی پنجاب اسمبلی میں، اور مریم نواز کی تقریر کے دوران انہوں نے ہنگامہ برپا کیا، تنقید کی، گالم گلوچ، بد اخلاقی، بد زبانی، جو اطلاعات آ رہی ہیں، جو رپورٹس آ رہی ہیں وہ کی ہیں، جس پر اسپیکر نے ان کے خلاف ایکشن لیا۔ اطلاعات تو یہ مل رہی تھی پنجاب سے کہ ان کو فارغ کرنے کے لیے، پی ٹی آئی کو بالکل اسمبلی سے فارغ کرنے کے لیے جو ہے وہ راستے نکالے جا رہے ہیں، قانونی اور آئینی جو راستے ہیں، جو آپشنز ہیں، وہ ڈسکس کیے جا رہے تھے کئی دنوں سے، یہ 3-4 دن سے اس کی مشق جو ہے ایکسرسائز چل رہی تھی۔ تو آج بالآخر اسپیکر پنجاب اسمبلی جو ہے ملک احمد خان، انہوں نے الیکشن کمیشن پہنچ کر ان کے خلاف ریفرنس دائر کر دیا ہے۔ میں خبر پڑھ کر سنا دیتا ہوں، مختصر سی ہے کہ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان نے سنی اتحاد کونسل کے 26 ارکان کے خلاف الیکشن کمیشن میں ریفرنس دائر کر دیا ہے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان الیکشن کمیشن پہنچے، جہاں انہوں نے سنی اتحاد کونسل کے ارکان صوبائی اسمبلی پنجاب کے خلاف نااہلی ریفرنس الیکشن کمیشن میں دائر کیا۔ ذرائع کے مطابق ملک احمد خان نے سنی اتحاد کونسل کے 26 ارکان صوبائی اسمبلی کے خلاف الیکشن کمیشن میں ریفرنس دائر کیا۔ 27 جون کو پنجاب اسمبلی کے اجلاس میں اپوزیشن ارکان نے شور شرابہ اور ہنگامہ آرائی کے ساتھ توڑ پھوڑ کی۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی کی جانب سے پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن کے 26 ارکان کی رکنیت معطل کی گئی تھی، جس کے بعد 28 جون کو اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان نے اپوزیشن کے 26 ارکان کی نااہلی کے لیے ریفرنس الیکشن کمیشن کو بھیجنے کا اعلان کیا تھا۔ دوسری طرف اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان کا کہنا ہے کہ ریفرنس دائر کر دیا گیا ہے، جو لوگ آئین اور حلف کی پاسداری نہیں کر سکتے انہیں رکن اسمبلی رہنے کا حق نہیں ہے۔ آئین توڑنے والے 25 کے بجائے 35 بھی ہوں تو بھی یہی کروں گا، آئین ہمیشہ غالب رہے گا۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی نے مزید کہا کہ حلف کی پاسداری کی خلاف ورزی کس زمرے میں آتی ہے، یہ سوال میں الیکشن کمیشن کے اوپر چھوڑ رہا ہوں، اور الیکشن کمیشن کے سامنے ہے کہ الیکشن کمیشن اس سوال کا جواب دے۔ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹ آئے گی وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔